टेस्ट टीम के कप्तान मोहम्मद रिजवान कहते हैं, कप्तान की हैसियत से तमाम जिम्मेदारी कबूल करता हूं। जिस तरह विकेट कीपिंग में परफॉर्म करना चाहिए था वैसा नहीं कर सका। हमने मैच में अच्छी फील्डिंग नहीं की। हमने तीनों शोबों में अच्छा खेल पेश नहीं किया। फील्डिंग के शोबे में बेहतरी लाने की जरूरत है। बन्नू में आज पीडीएम का जलसा, तैयारियां मुकम्मल। 40 फुट ऊंचा स्टेज तैयार, 50,000 से ज्यादा कुर्सियां भी लगा दी गईं। कारकुनों की आमद का सिलसिला जारी। मौलाना फजल रहमान, यूसुफ रजा गिलानी, मरियम नवाज शरीफ समेत अहम रहनुमा शरीक होंगे। इंतजामिया की तरफ से जलसे की इजाजत नहीं दी गई। मौलाना फजल रहमान कहते हैं, हुकूमत पीडीएम मुजाहिरों को नहीं रोक सकती। जनवरी का पूरा महीना बाकी है। आइंदा का लाहे अमल तय करेंगे। आइन और कानून के दायरे में हिकमत अमली पर मुतवज्जे हैं। ये जाली असेंबली है, इसको वक्त पूरा नहीं करने देना चाहिए। जाली हुकूमत के साथ कौमी डायलॉग खारिज से इम्कान है। मौलाना फजल रहमान। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं, पीडीएम का सारा जोर एनआरओ के लिए है। वजीर आजम इमरान खान के होते हुए इन्हें एनआरओ कभी नहीं मिलेगा। पीडीएम का एजेंडा सिर्फ और सिर्फ जाती मफादात का तहफ्फुज़ है। पाकिस्तानी अवाम आकबत नाअंदेश अनासर के झांसे में नहीं आएंगे। पाकिस्तानी अवाम किसी को तरक्की के सफर में रखना नहीं डालने देंगे। सारे मार्च के मुजाहिरीन का कोयटा में धरना चौथे रोज में दाखिल। शुरका का वज़ीर आज़म की आमद तक धरना खत्म करने से इनकार। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली जैदी कहते हैं, यकीन दिलाता हूं वज़ीर आज़म लवाहिकीन से मुलाकात के लिए जरूर आएंगे। जब हम हुकूमत में नहीं थे तब भी ऐसे वाकयात होते रहे। भारतीय एजेंसी फिर बलूचिस्तान में ऐसे हालात पैदा करना चाहती है। वादा करता हूं जालिमों को नहीं छोड़ेंगे। एटीसी इस्लामाबाद में पुलिस की फायरिंग से नौजवान की हलाकत केस की समाअत। फायरिंग करने वाले गिरफ्तार एहलकार भी अदालत में पेश। अदालत ने उसामा कत्ल केस के मुलजिमान का 7 रोजा रिमांड मंजूर कर लिया। एटीसी जज पुलिस पर बरहम, कहा वो तस्वीर जिसमें सेट पर गोली लगी, क्या मुलजिमान से असलहा और खून बरामद हो गए हैं? लगता है तुम लोग मिले हुए हो। जज का पुलिस से मुकालमा। सुप्रीम कोर्ट में जाली बैंक अकाउंट से मुतालिक केस की समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने मुलजिमान डॉक्टर डिनशाह और जमील बलोच जमानत की मंजूर कर लिए। नैब छोटे अफसरान को पकड़ लेता है, असल फायदा लेने वाले को नहीं पकड़ता। नैब हमें ट्रक की बत्ती के पीछे ना लगाए, मुल्क को बचाना है या नहीं। मुल्क में बकरी चोर 5 साल जेल चला जाता है। बड़ी करप्शन करने वाले आजाद घूम रहे हैं। स्कैंडल के असल मुलजिम पर नैब हाथ नहीं डालता। उनका कहना था कि सुप्रीम कोर्ट नैब ने अपनी मर्जी करनी है तो सेक्शन 9 में तरमीम करे। जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी के रिमार्क्स। सुप्रीम कोर्ट में बाग इब्ने कासिम करप्शन से मुताल्लिक केस की समाअत। नैब बड़े आदमी पर हाथ नहीं डालता। सुप्रीम कोर्ट का नैब के बारे में ये तासुर है तो आम आदमी का क्या होगा? कानून का इत्तलाक सब पर बराबर होना चाहिए। एहतसाब भी कानून के मुताबिक होना चाहिए। एहतसाब कानून के मुताबिक नहीं होगा तो इदारे के खिलाफ एक्शन लेंगे। हम नैब से मुतमईन नहीं है। नैब जिसके खिलाफ शवाहिद हों उसे गिरफ्तार नहीं करता। नैब सरकारी अफसरान को सब पहले गिरफ्तार कर लेता है। जज के रिमार्क्स। एहतसाब अदालत लाहौर में मनी लॉन्ड्रिंग और असासा जात केस की समाअत। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज भी मौजूद। शहबाज शरीफ कहते हैं, चनियोट में मौजूद ज़खायर की मालियत 4 अरब डॉलर की है। पहले फेज का ठेका मिली भगत से अमरीकी शहरी को दिया गया। फ्रॉड को नैब नहीं सामने लाया। अगर मेरे दिल में बददियानती होती तो मैं फायदा ले सकता था। नैब को कहा 6 माह में इंक्वायरी करें। जवाब आया कि केस नहीं बनता। अब 13 साल बाद कह रहे हैं कि जुर्म हुआ। शहबाज शरीफ का अदालत में जवाब।
سیشن کورٹ لاہور میں معاون خصوصی شہباز گل کے خلاف کیس کی سماعت۔ معاون خصوصی شہباز گل کی 50,000 روپے کے مشترکوں کے عوض ضمانت منظور۔ سیشن کورٹ لاہور نے شہباز گل کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے۔ عدالت نے شہباز گل کو فرد جرم کی کارروائی کے لیے 16 جنوری کو دوبارہ طلب کر لیا۔ آئندہ سماعت پر شہباز گل کے خلاف بطور ثبوت ویڈیو بھی فراہم کرنے کا حکم۔ معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں شہباز شریف نے میٹرو بس کا غیر قانونی ٹھیکہ دیا۔ میرے خلاف شہباز شریف کی من پسند کمپنی نے کیس کیا۔ وزیراعظم کی ہدایت پر عوام کا پیسہ بچایا جا رہا ہے۔ میٹرو بس منصوبہ شہباز شریف کی کرپشن کے خلاف سامنے لایا۔ تحریک انصاف کی حکومت میں 3 کمپنیاں بولی میں شامل ہوئیں۔ کراچی محمود آباد نالے پر تجاوزات کے خلاف آپریشن کا تیسرا دن۔ نالے پر 57 مکانوں کو گرائے جانے کا کام جاری۔ پولیس کی بھاری نفری بھی موجود۔ تجاوزات کے خلاف آپریشن کے ذریعے محمود آباد نالے کا 7 کلومیٹر کا علاقہ کلیئر کرایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس۔ سندھ کابینہ نے وراثت کے قانون میں ترمیم کے لیے نیا بل لانے کی منظوری دے دی۔ بل کو اسمبلی میں پیش کرنے کے بعد کمیٹی کو بھیجنے کا فیصلہ۔ نئے قانون کے تحت انتقال کرنے والے شہری کے ورثاء کو کورٹ کے بجائے نادرا جا سکیں گے۔ نئی گاڑیوں کی خریداری اور ان کی الاٹمنٹس پالیسی بنانے کے لیے کمیٹی بنا دی گئی۔ کرونا 24 گھنٹوں میں مزید 52 انسانی جانیں نکل گیا۔ اموات کی تعداد 10,461 ہو گئی۔ مزید 2,118 افراد میں کرونا کی تشخیص۔ مریضوں کی تعداد 4,92,554 تک جا پہنچی۔ 4,48,303 مریض صحتیاب، 37,740 زیر علاج۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاون خصوصی اطلاعات فردوسہ شکاوان کہتی ہیں وزیر اعلیٰ کا کرونا ٹیسٹ آج ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی صحت بہت بہتر ہے، رپورٹ شیئر کی جائے گی۔ عثمان بزدار آئسولیشن میں سرکاری امور سر انجام دے رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کا گزشتہ روز کورونا کا کوئی ٹیسٹ نہیں ہوا۔ دنیا بھر میں کورونا سے 18,75,000 ہلاکتیں۔ مریضوں کی تعداد 8,68,00,000 تک جا پہنچی۔ امریکہ میں 3,65,000، برازیل میں 1,97,600، بھارت میں 1,50,000، میکسیکو میں 1,28,000، روس میں 59,500، فرانس میں 66,282 اور سعودی عرب میں 6,265 اموات۔ لاہور سمیت پنجاب میں بارش کے بعد سردی کی شدت میں اضافہ۔ موٹر وے دھند کم ہونے کے بعد کھول دی گئی۔ پروازوں کا شیڈول بھی متاثر ہوا۔ پہاڑوں پر برف باری سے میدانی علاقے یخ بستہ ہواؤں کی لپیٹ میں آ گئے۔ پنجاب میں اگلے تعلیمی سال سے پرائمری کلاسز کے لیے یکساں نصاب نافذ۔ وفاقی اور صوبائی حکومتوں نے منظوری دے دی۔ نصاب تمام سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں اور دینی مدارس میں نافذ العمل ہوگا۔ جلال پور پیروالا کے قریب موٹر وے M5 پر خوفناک حادثہ۔ کار کی ٹرالر سے ٹکر، 2 خواتین سمیت 3 افراد جاں بحق۔ ریسکیو ٹیم نے جاں بحق افراد اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا۔ ایران نے ڈونلڈ ٹرمپ کی گرفتاری کے لیے انٹرپول سے پھر رجوع کر لیا۔ امریکی صدر سمیت 48 عہدیداروں کے خلاف ریڈ وارنٹ جاری کرنے کی استدعا۔ ایران کی طرف سے بین الاقوامی وارنٹ گرفتاری کے لیے دوسری بار درخواست دی گئی۔ قاسم سلیمانی کو قتل کرنے والوں کو سزا دینے پر سنجیدگی سے عمل پیرا ہے ایرانی عدالت۔ افغانستان میں قیام امن کا مشن۔ بین الافغان مذاکرات کا سلسلہ دوحہ میں بحال۔ طالبان اور افغان حکومت کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ 12 ستمبر کو شروع ہوا تھا۔ اب قیدیوں کی رہائی اور تشدد میں کمی زیر غور۔